हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल द पॉपकॉर्न टीवी। में हूँ अंकिता और मेरे साथ है अरिजीत। हेलो। और आज जो वीडियो हम लोग देखने वाले हैं वो है मौलाना तारिक जमील साहब की मुहर्रम उल हरम। तो एक नया वीडियो है, रिसेंटली रिलीज़ हुआ है। तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद बात करते हैं। मौलाना साहब के तो हम लोग बहुत सारे वीडियोस देखते हैं, हाँ बहुत ज़्यादा वीडियोस भी देखते हैं, आप लोग भी बहुत पसंद करते हो। तो थैंक यू सो मच रिक्वेस्ट करने के लिए मौलाना साहब की वीडियोस। तो चलिए पहले देख लेते हैं वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अहलिहि व अजमाइन। मुअज़्ज़ज़ सामिईन, मेरे मोहतरम भाई बहन, दोस्त, अहबाब, बच्चे बच्चियाँ, तमाम अहले ईमान को मेरी तरफ से सलाम हो। हमारा नया साल तो हिजरी के एतबार से होता है तो वो मुहर्रम हो गया है। हर आने वाला साल हमारी ज़िंदगी का बहुत बड़ा हिस्सा हमसे छीन के ले जाता है और हम बेबस होकर उसे देखते ही रह जाते हैं। दुनिया की हर चीज़ पर हमने अपने पहरे बिठाए हुए हैं, लेकिन वक्त और ज़िंदगी जो सबसे कीमती सरमाया है, रोज़ाना हमसे गर्दिश दौरान, सूरज और चाँद की गर्दिश, दिन और रात का हेर और फेर, कि हमारी ज़िंदगी हमसे चुराता चला जाता है। अल्लाह का गैबी निज़ाम हमारी ज़िंदगी से टाइम को, वक्त को घटाता चला जाता है, यहाँ तक कि हर आने वाला आने वाली वो मौत को गले लगा कर अल्लाह के पास पहुँच जाता है। तो नए साल के हवाले से दो बातें करनी थी। वाक़या करबला के हवाले से तो मेरे क्लिप काफ़ी चल रहे हैं। एक हदीस पहले सुनाऊंगा, उसके बाद दो हदीसें और बस। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया कि अल्लिमू औलादकुमुल कुरान व महब्बती व महब्बत अहले बैती ओ कमा क़ाल। मेरे नबी ने फरमाया कि अपनी औलाद को तीन चीज़ें सिखाओ। एक कुरान सिखाओ कि कुरान ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा बताता है। मेडिकल साइंस हो या इंजीनियरिंग साइंस हो या कायनात का कोई भी इल्म हो, वो इंसान बनना नहीं सिखाता। एनाटॉमी पढ़ के डॉक्टर बन जाएगा। इंसान बनने के लिए कुरान पढ़ना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। ताजर, सियासतदान, ज़मींदार, बादशाह, बेगम, मलका, रानी, फ़कीरन फ़कीर, अमीरन अमीर, सब इस चीज़ के मोहताज हैं कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, अच्छी ज़िंदगी जिस पर अल्लाह भी राज़ी हो और हम भी सुकून से रहें, वो कुरान है। कि कुरान इन्ना हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक़वम, ये दावा सिर्फ़ कुरान का है। मेरा अल्लाह फरमाता है कि सिर्फ़ कुरान ही है जो तुम्हें सही ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा बताता है। हमारे घरों की ज़िंदगी इंतशार का शिकार है। शादी होते ही तलाक़ें हो रही हैं, तलाक़ों की रेशो बढ़ रही है कि वालिदैन अपने बच्चे बच्चियों पर सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई। और हमारे पाकिस्तान में पढ़ाई तो है नहीं, सिर्फ कारोबार है। तो बच्चे बच्चियों को पता ही नहीं होता जब शादी होती है कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। ऐसे वालिदैन को भी नहीं पता होता कि हमने अपनी औलाद को किस बुनियाद पर खड़ा करना है। तो कुरान वो ज़िंदगी बताता है जिस पर चलकर हर बड़ा छोटा, बड़ी छोटी खुशगवार ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो आपने फरमाया कि अपनी औलाद को कुरान सिखाओ। दूसरा फरमाया वह महब्बती, और मेरी मोहब्बत सिखाओ। कि आपने फरमाया मिन अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिनन नास व वलदिही व वालिदिही अजमईन। आपने फरमाया कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारा ईमान मुकम्मल हो तो मेरी मोहब्बत अपनी ज़ात से, अपने वालिदैन से, अपनी औलाद से और पूरी दुनिया के इंसानों से मुझे सबसे ज़्यादा प्यार दोगे तो तुम्हारा ईमान मुकम्मल होगा। तो अल्लाह के नबी की मोहब्बत के बग़ैर ईमान कामिल हो नहीं सकता। अब मोहब्बत का क्या पैमाना है, क्या मेयार है? एक हमने बनाए हुए हैं
مختلف معیار بنائے ہوئے ہیں عشق رسول کے، محبت رسول کے، لیکن میں وہ معیار بتاؤں گا جو نہ میرا بتایا ہوا نہ کسی اور کا، وہ میرے نبی کا بتایا ہوا ہے کہ اللہ کے رسول سے پیار کرنے والے ہوتے کون ہیں۔ تو آپ وضو فرما رہے تھے، صحابہ آپ کے وضو کا پانی نیچے سے یوں بک بھر بھر کے کوئی پی رہا ہے، کوئی منہ تے لا رہا ہے، کوئی ہتھاں تے، کوئی سینے تے۔ تو آپ نے پوچھا ما یحملکم علی ھذا، بھئی یہ کیا کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو؟ کہ حبا للہ ولرسولہ۔ تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ اور آپ کے رب کی محبت میں کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو ہم نے فرمایا کہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ مجھ سے محبت کرنے والا اور اللہ سے محبت کرنے والا کون ہے۔ ایڈا سستا سودا نہیں ہے کہ صرف میرے وضو دا پانی تسی پی لو تے تسی میرے عاشق بن جاؤ، کہ وہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ اللہ اس کے رسول سے محبت کا پیمانہ کیا ہے۔ وہ پیمانہ ہے کہ اگر تم اس پر پورے اتر گئے تو دو طرفہ کام ہو جائے گا، تم اللہ رسول سے پیار کرو گے، اللہ رسول تم سے پیار کریں گے۔ تو ہم نے فرمایا فَلْيَصْدُقِ الْحَدِيثَ إِذَا حَدَّثَ، جو مجھ سے اور میرے رب سے پیار کرتا ہے اس کی پہلی نشانی یہ ہے کہ وہ ہمیشہ سچ بولتا ہے، کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ اس پیمانے پہ پاکستان کے 22 کروڑ انسانوں کو تولو تو چند ہزار ہی نکلیں گے، ورنہ میرے ملک پہ جھوٹ کی لعنت چھائی ہوئی ہے۔ فَلْيُؤَدِّ الْأَمَانَةَ إِذَا تُؤْمِنَ، جو مجھ سے اور میرے اللہ سے پیار کرتا ہے وہ کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، ہمیشہ دیانتداری سے کام کرتا ہے، دیانتداری سے ہر ڈیل کرتا ہے۔ اس پر تولیں تو پورے پاکستان کے بازار، تجارت، سیاست، ذمہ دارہ، لین دین دھوکہ ہی دھوکہ ہے، فراڈ ہی فراڈ ہے۔ اس میں بھی چند سو ہی نکلیں گے جن کو اللہ رسول کے محبت کی گارنٹی ملے گی۔ تیسرا فرمایا فَلْيُحْسِنْ جِوَارَ مَنْ جَاوَرَهُ، جو اللہ اس کے رسول سے پیار کرتا ہے وہ ہمیشہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، چاہے وہ مسلم ہوں، نان مسلم ہوں، چاہے وہ اپنے ہوں، غیر ہوں، اچھے لگتے ہوں، برے لگتے ہوں، وہ ہمیں برا سمجھتے ہوں، لیکن اللہ اس کے رسول سے پیار کرنے والے کی تیسری نشانی یہ ہے کہ وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے۔ یک طرفہ وہ تا کر دے نہیں، اسی کیوں کریے، انہوں سانو کدی سلام نہیں کیتا، اسی کیوں سلام کریے، وہ سانو کدی پچھڑ نہیں آئے، اسی کیوں پچھڑ جائیے۔ یہ عشق رسول کے دعوے دار تو ہو سکتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں ان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، یہ خارج ہیں۔ اور یہ بھی ہمارا سارا معاشرہ میں دیکھتا ہوں تو انتقامی معاشرہ ہے۔ ہمارے علاقے کی مثال ہے جی، قدمہ دے قدم ہون دن، کیا مطلب کہ جو ہمیں پوچھنے آئے گا ہم بھی پوچھنے جائیں گے، جو ہمیں سلام کرے گا ہم بھی سلام کریں گے، جو نہیں کرے گا تو ایسا کیوں کریے۔ یہ میرے ملک کے اخلاق یہ ہیں، اور میرے نبی فرما رہے ہیں کہ مجھ سے محبت کی تیسری نشانی یہ ہے کہ وہ یک طرفہ ہو کر اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے۔ تو اس حوالے سے نیا سال شروع ہو رہا ہے، ہم قرآن سیکھیں، اللہ کے نبی کی محبت سیکھیں۔ تیسری چیز فرمائی وَمَحَبَّتَ أَهْلِ بَيْتِ، اور اپنی اولاد کو میرے اہل بیت کی محبت سکھاؤ۔ سبحان اللہ، اس کے بغیر نہ ایمان مکمل ہے، نہ زندگی مکمل ہے، نہ راستہ طے ہوگا۔ کہ آپ نے فرمایا غدیر خم کے موقع پر جب آپ حج سے واپس تشریف لا رہے تھے کہ میں تم میں دو بڑی بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر ان کو مضبوطی سے پکڑ کے رکھو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے اور مجھ سے عامل ہوگے۔ خلاصہ کے طور پر ایک میری کتاب اور ایک میرے اہل بیت۔ تو ہم نے قرآن کے ساتھ بھی ناانصافی کی ہے،
اور اہل بیت کے ساتھ بھی ناانصافی کی ہے. درد سے کہہ رہا ہوں یہ بات، میں فرقہ واریت سے بالا تر ہو کر یہ بات کر رہا ہوں کہ ہمیں اگر ان کے گھرانے سے پیار نہیں ہے تو وہ کیا ایمان ہے اور کیسا ایمان ہے. تو اللہ اس کے رسول نے جو محبت کی نشانی بتائی ہے وہ بھی میں نے بتا دی، اور جو اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ 3 کام اپنی اولاد کو سکھاؤ: قرآن، میری محبت، میرے اہل بیت کی محبت. تو آؤ بھائی ہم اپنے ملک کے لیے بھی ایک اچھے پاکستانی بنیں، سچ بول کے، دیانتداری، محبت، ایثار، وفا، صحیح تولنا، صحیح بولنا، اور ماں باپ کی خدمت، بیوی کے ساتھ اچھا سلوک، اولاد کے ساتھ محبت. یہ سارے وہ چیپٹر ہیں جو اس وقت بالکل ادھورے پڑے ہوئے ہیں. اور صرف نماز پڑھ لینا اور حج عمرے پہ زور لگا دینا بہت اچھی بات ہے، میں کسی نیکی کی قدر نہیں گھٹانا چاہتا، لیکن اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. اسلام تو ایک زندگی ہے، یہ تو چند مختصر عبادات پوری زندگی پر تو نہیں ہے نا. اس لیے میری فریاد سنو اللہ کے واسطے. علماء سے بھی کہتا ہوں، خطیبوں سے بھی کہتا ہوں، اپنا مسلک پیش نہ کرو، اسلام پیش کرو. اسلام ایسی خوبصورت زندگی ہے کہ اس کا خریدار آپ کو ہر انسان بنے گا. آپ سن لیں گے تو آپ کا احسان ہوگا، اب کر لیں گے تو آپ کی دنیا بھی بنے گی، آخرت بھی بنے گی. ورنہ فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے. وہ جو گیت تم نے سنا نہیں، میری عمر بھر کا ریاض تھا. میرے درد کی تھی وہ داستاں جسے تم ہنسی میں اڑا گئے. السلام علیکم. تو ویڈیو ایک بہت ہی پیسفل ویڈیو ہے، یہ جو بیان ہے پورا مولانا صاحب کا بہت ہی پیسفل بیان ہے. اور محرم الحرم جو ہے اسلامک نیو ایئر بولا جاتا ہے، جو اسلامک کیلنڈر کا جو پہلا منتھ ہوتا ہے اس کو محرم بولا جاتا ہے. تو مولانا صاحب نے پہلے اس کے بارے میں بات کیا ہے کہ جیسے ہم لوگ بھی نیو ایئر میں سوچتے ہیں کہ ایک ریزولوشن لیتے ہیں کہ اس سال ہم لوگ یہ کریں گے وہ کریں گے، تو کئی بار ہوتا ہے وقت گزر جاتا ہے، انسان کا عمر بھی بڑھ جاتا ہے. ہر سال نیا سال مطلب آپ کا عمر بھی بڑھتا ہے، کوئی لوگ گزر بھی جاتے ہیں. تو وہ اس کے بارے میں مولانا صاحب نے بات کیا کہ جو ٹائم کا جو مسئلہ ہے، جو ٹائم کسی کے لیے نہیں رکتا ہے، تو اس ٹائپ کا ایک بیان کا پہلا جو حصہ تھا. اس کے بعد انہوں نے بولا کہ قرآن جو پڑھنا چاہیے، جو اسلام کلچر سے بلانگ کرتے ہیں ان کو قرآن پڑھنا چاہیے، جو اپنے بچے ان کو بھی قرآن سکھانا چاہیے. اور قرآن کا جو تعلیم ہے وہ بہت بڑا معنی رکھتا ہے، کیونکہ جیسے مولانا صاحب نے بھی بتایا کہ میڈیکل سائنس سیکھ کے آپ شاید ڈاکٹر بن جاؤ، آپ کا کسی بھی فیلڈ میں آپ بہت سارے پڑھائی کر لو، آپ کا جو نالج ہے بہت سارا آپ کا گین ضرور ہوگا، لیکن جو قرآن ہے آپ کو ایک اچھا انسان بننا سکھاتا ہے. جو اس کا جو پریکٹس ہوتا ہے قرآن کا، اس سے آپ لوگ ایک اچھا انسان بن پاؤ گے، آنیسٹ انسان بن پاؤ گے. ہاں، جو انسانیت کے لیے جو ضروری ہے وہ قرآن میں سکھایا جاتا ہے. جیسے اسلامک کلچر میں قرآن ہوتا ہے، ویسے ہندو کلچر میں جیسے گیتا ہوتا ہے. اس میں اگر گیتا بھی لوگ پڑھتے ہیں تو دنیا کے کوئی بھی پرابلم ہو لوگوں کو لگتا ہے کہ سالو ہو جائے گا، اس میں لکھا ہوا ہے، کیونکہ اس طریقے کا بات چیت، وہ اس طریقے کا جو کتاب ہے اس میں لکھا جاتا ہے. انسان کو اچھا بنانے کے لیے جو چیز کرنا چاہیے وہ سب لکھا رہتا ہے. ہاں، تو قرآن بھی ویسے ہی پریکٹس ہے کہ قرآن اگر آپ پڑھو گے تو آپ کو مطلب سارا دنیا کا جو سولوشن ہے، آپ کسی بھی پرابلم میں پھنستے ہو تو اس کا سولوشن اس میں لکھا ہے. آپ کیسے بہتر انسان بن پاؤ گے، کس طریقے کا آپ ہیومن بینگ بننا چاہتے ہو، تو اس کے بارے میں بھی مولانا صاحب نے بہت ڈیٹیلس میں بات کیا. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ اور ایک چیز تھا کہ جو اللہ کو پیار کرتا ہے، جو ایکچولی اللہ کو دل سے پیار کرتا ہے، وہ لوگوں کو بھی پیار کرتا ہے. وہ کبھی ہیٹ پھیلانا نہیں سیکھتا ہے، کیونکہ اللہ کو پیار کرنا مطلب آپ لوگوں کو بیچ رہے تو لوگوں کو پیار کرتے ہو، آپ لوگوں کے لیے ہیلپ کرتے ہو، چاہے آپ آس پڑوس کے جو لوگ ہیں، آپ کے ساتھ جو ہے، آپ کے گھر والے جو ہے، فیملی جو ہے. جیسے یہاں پہ مولانا صاحب نے بتایا کہ کوئی اگر آپ کو سلام نہ کرے پھر بھی آپ کو سلام کرنا چاہیے یا پھر ریسپیکٹ کرنا چاہیے. وہی ریسپیکٹ کی بات ہوتا ہے، وہی ایک ہوتا ہے قرآن پڑھ کے آپ وہ ہیومن بینگ بن سکتے ہو، جو ایک ایکچوئل ہیومن بینگ ہونا چاہیے. کیونکہ اب دیکھو، میں پاکستان کا بات نہیں کروں گا یا پھر کسی بھی دیش میں، کرپشن بہت دیشوں میں ہی ہے، سارے کے سارے دیش میں ہے. ہاں، پورے دنیا میں کرپشن ہے، کیونکہ لوگ رہیں گے، لوگوں کے پاس کچھ نیگیٹو لوگ بھی رہتے ہیں، کچھ پازیٹیو لوگ بھی رہتے ہیں. تو اچھا برا تو رہتا ہی ہے. تو آنیسٹلی ہر فیلڈ میں آپ کو نہیں ملے گا پوری طریقے سے کلین، کوئی بھی فیلڈ نہیں ہوتا ہے. ہر فیلڈ میں کوئی نہ کوئی کرپشن ہوتا ہے، چاہے وہ مطلب جو کھیل کود کا جو میدان ہوتا ہے، جو مطلب
स्पोर्ट्स होता है, स्पोर्ट्स में भी बहुत सारे करप्शन होता है। तो मेरा कहने का मतलब यही है कि कोई भी फील्ड आपको मतलब प्रॉपर ऑनेस्ट लोग आपको नहीं मिलेगा, फिर भी अगर आप कुरान पढ़ते हो या फिर जो प्रैक्टिस करते हो तो कुछ ना कुछ आप अपने आप में बेहतर बन सकते हो, इंसान बन सकते हो। जो इंसान का जो अच्छा काम करने का जो तरीका है वो आप सीख सकते हो। तो उनका पूरा वीडियो में मैंने 2-4 पॉइंट को नोट किया है। उनका बोलने का मतलब यही था कि आप मतलब किसी के साथ धोखाधड़ी मत कीजिए, और जो जब आप अल्लाह को प्यार करते हो तो आप झूठ भी नहीं बोलते हो, और साथ ही साथ आस पड़ोस के पड़ोसी के साथ भी बिहेवियर अच्छा रखो। ऐसा नहीं कि वो आपके साथ कुछ बुरा कर रहा है तो आप भी उसके साथ बुरा कर रहे हो। बोलने के मतलब ये है कि सेल्फलेस होके कुछ करो, तो तभी आपका मतलब अच्छा इंसान होने का जो एक नज़रिया होगा वो चेंज हो जाएगा। और पड़ोसी का मतलब ऐसे है कि शायद वो नॉन मुस्लिम भी हो, शायद वो कोई भी रिलीजन से बिलोंग करते हो, शायद वो आपके बारे में कुछ बुरा सोचते हो या फिर आपके बारे में उतना अच्छी तरीके से रिस्पेक्ट ना करते हो, फिर भी आप उसके लिए अच्छे सोचते हो, फिर भी आप उसके लिए ऑनेस्ट हो। तो यही बात है कि आप अगर अल्लाह को प्यार करते हो, आप अगर कुरान को एक्चुअली में तालीम लेते हो तो कहीं ना कहीं आपको एक अच्छा इंसान बनाता है। मतलब आपको देख के जो लोग आपको हेट भी करेगा वो भी कहीं ना कहीं एक समय आएगा कि आपको जो रिस्पेक्ट है वो वापस आपको देगा। आज के ज़माने में सबको पता है कि झूठ बोलना नहीं चाहिए, धोखा देना नहीं चाहिए, फिर भी ज़्यादातर लोग ऐसे ही करते हैं, काम हासिल करने के लिए झूठ बोलते हैं, फरेब करते हैं। तो इसलिए ही उन्होंने कहा है कि अगर आप खुद से प्यार करो या फिर अल्लाह से प्यार करो तो सबसे पहले ये सब छोड़ दो। इससे क्या होगा, आपको देखकर भी दूसरा लोग को भी मन करेगा कि नहीं, इसको देखकर हम भी कुछ सीखें। खास करके जो इस्लाम कल्चर में जो बच्चे हैं उनको कुरान सिखाना चाहिए। और सबसे बड़ी बात है वो प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। क्या मतलब आप 5 टाइम नमाज फिर भी पढ़ लो, लेकिन एक्चुअल रियल लाइफ में आप क्या कर रहे हो, लोगों के साथ आप किस तरीके से पेश आ रहे हो, आपका बिहेवियर क्या है, आपका कैरेक्टर क्या है, आपका काम क्या है। मतलब आप नमाज पढ़ रहे हो उसके साथ साथ आप कुछ ऐसा काम कर रहे हो, मतलब 2 नंबर का काम कर रहे हो जिसका कोई मतलब वो डिसऑनेस्ट तरीके से आप किसी को धोखा दे रहे हो, ठीक है, किसी का नुकसान कर रहे हो, तो वो मतलब उसका अल्टीमेट फ़ायदा नहीं होता है। तो यही उन्होंने पूरे बयान में कहा है। बहुत एक पीसफुल बयान है, खास करके लास्ट में जो उन्होंने बोला कि जो पड़ोसी के साथ भी आपको अच्छा बिहेव करना है, खास करके जो नॉन मुस्लिम भी है, मतलब आपको रिस्पेक्ट करना है। को ऐसा होता है कि वो खुद मुस्लिम है तो दूसरे लोगों के साथ अच्छा नहीं करता है, तो इसलिए ये सब नहीं करना चाहिए। किसी भी रिलीजन के हो आप इक्वल रिस्पेक्ट करो, और वो भी आपको देखकर शायद आप दूसरे रिलीजन को फॉलो मत करो, लेकिन आप रिस्पेक्ट जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट होता है एक इंसान के हिसाब से वो ज़रूर कर सकते हो। क्योंकि कोई भी रिलीजन, मैंने पहले भी बताया कि हेट करना कोई भी रिलीजन में नहीं सिखाता है, ठीक है। और उसके साथ साथ मतलब मौलाना साहब की बात में एक बात खास होता है कि वो एक्सट्रीमिस्ट नहीं है कि अपने रिलीजन को बड़ा दिखा रहे हैं, दूसरे रिलीजन को पूरी तरीके से नीचे दिखा रहा है या फिर दूसरे इंसान को डिसरेस्पेक्ट कर रहे हैं। क्योंकि बहुत सारे मैंने एक्सट्रीमिस्ट ऐसे इस्लामिक कल्चर में देखा है कुछ लोगों को जो बहुत एक्सट्रीमिस्ट है, मतलब उनका जो बातचीत है वो सिर्फ इस्लाम को ही मतलब मानते हैं, पूरी तरीके से दुनिया में बड़ा है और बाकी सब उनके सामने छोटे हैं। तो इस तरीके का जो एक्सट्रीमिस्ट बिहेवियर है वो कहीं ना कहीं हेट फैलाने में मदद करते हैं। लोग मतलब जो लोग नॉन मुस्लिम है वो उनको हेट करेगा, डेफिनेटली हेट करेगा, क्योंकि आप अगर अपने कल्चर को मतलब ऊपर करके दूसरों को नीचे रहा हुए तो कहीं ना कहीं हेट तो ऑटोमेटिकली बढ़ेगा। सबके ही पास उसका रिलीजन बहुत ही खास होता है, क्योंकि हर रिलीजन का एक हिस्ट्री है। क्योंकि एक रिलीजन जो चीज़ है 1-2 दिन में पैदा तो हुआ नहीं है, तो एक बहुत बड़ा हिस्ट्री है, इसके पीछे हज़ारों 2000 सालों का हिस्ट्री है। तो हर कुछ रिलीजन जो है दुनिया में इम्पॉर्टेंट है। हर एक रिलीजन में एक कहीं ना कहीं एक कॉमन सिचुएशन है जो लोग फॉलो करते हैं, जो प्रैक्टिस से फॉलो करते हैं। लेकिन जो कॉमन चीज़ है, लोगों को इंसान बनना बहुत ज़रूरत है, मतलब जो अच्छा इंसान बनना बहुत ही ज़रूरी है। तो वर्ल्ड वीडियो काफ़ी पसंद है, आपको कैसा लगा वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। और भी कौन सा वीडियो आप देखना चाहते हो वो भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।